अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ जियो पॉलिटिक्स विद अनीला शहजाद। दुनिया भर में एनर्जी वॉर्स इस वक्त चल रही हैं। बहुत सारे लोग ये कहते भी हैं, आपने सुना होगा कि ऑयल की अब इतनी इम्पोर्टेंस नहीं रही और अब आने वाले दिनों में या अभी आज के दौर में जो है वो जो वॉर्स हो रही हैं, जंगें हो रही हैं, उनकी वजह ऑयल नहीं है बल्कि और इकोनॉमिक फैक्टर्स हैं जो कि इसके पीछे हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं कि ऑयल अभी भी एक बेसिक कमोडिटी है जिसके ऊपर ना सिर्फ दुनिया की ट्रेड डिपेंड करती है, दुनिया की इंडस्ट्रीज डिपेंड करती हैं और इवन लाइक मुल्कों का जो इकोनॉमिक साइकिल्स हैं वो ऑयल के बगैर नहीं चल सकते, ट्रेड नहीं चल सकती, इकोनॉमी नहीं चल सकती, इवन हाउस होल्ड्स भी इसी चीज़ के ऊपर डिपेंडेंट है। सो यूएस ने बहुत सारे ममालिक के ऊपर जो उसके नापसंदीदा ममालिक हैं उन पे वो सैंक्शंस तो लगाता ही रहता है डिफरेंट किस्म के। ईरान उसमें एक सर फहरिस्त है जिसके ऊपर 1979 की, मैं आपको यूएस स्टेट डिपार्टमेंट का ही ये पेज दिखा रही हूँ जिसमें उन्होंने लिखा हुआ है कि 1979 से जब से खमैनी जो है वो आया था ईरान के अंदर, तब से यूएस ने जो है वो ईरान के ऊपर डिफरेंट सैंक्शंस लगाई हुई और इन्हीं सैंक्शंस को जो है वो बढ़ाता रहा, सख्त से सख्त करता रहा, यहाँ तक कि अब वो बिल्कुल भी उसको अलाउ नहीं है कि वो अपना ऑयल जो है वो दुनिया में किसी भी मुल्क को बेच सके। और ये सैंक्शंस किस तरह काम करती हैं कि जो वर्ल्ड के जो पेमेंट सिस्टम्स होते हैं जिसमें स्विफ्ट है एक सर फहरिस्त, वहाँ से इनके अकाउंट्स को ब्लॉक कर दिया जाता है, इन गवर्नमेंट्स के अकाउंट्स को ब्लॉक कर दिया जाता है और वो उन लोगों को पेमेंट उन सिस्टम्स के थ्रू नहीं कर सकते जहाँ पर दूसरे ममालिक को जो इस सिस्टम में से गुजार के, बिकॉज दुनिया के तमाम ममालिक जो है वो इस सिस्टम पर डिपेंड करते हैं। ये एक इंटरनेशनल सिस्टम्स हैं और लोग इस पर ट्रस्ट करते हैं। सो अगर इसी रास्ते से वो अपनी पेमेंट नहीं मंगवा सकते तो फिर वो बड़े मशकूक हो जाता है उनके लिए ट्रेड करना। लेकिन इस तमाम सैंक्शंस के बावजूद अभी जो लेटेस्ट खबर आई है उसमें खबरें हैं कि लाइक चाइनीज़ परचेजर्स ऑफ ईरानियन ऑयल फरवरी 2024 की ये न्यूज़ मैं आपको शेयर कर रही हूँ कि उन्होंने बोला है कि 2021 से लेकर 23 तक यानी 2 सालों के अंदर अंदर या 2.5 सालों के अंदर अंदर 90 बिलियन यूएस डॉलर का पेट्रोल ऑयल जो है वो चाइना ने खरीदा है ईरान से। और ज़ाहिर है वो क्या करते हैं कि वो शिप्स जिनके ऊपर वो लोड किया जाता है ऑयल, उनके ऊपर वो फ्लैग्स दूसरे ममालिक के लगा देते हैं या फिर कुछ और फ्रेंडली ममालिक से रिक्वेस्ट करते हैं कि आप लोग अपनी शिप्स में जो है ये ऑयल ले जाओ और चाइना तक पहुंचा दो। सो इस तरह से करते हैं, यानी इट्स नॉट इम्पॉसिबल कि आप उनकी लाइक सैंक्शंस को डिफाई करो। कोई ना कोई तरीका, इंसान का मतलब ही यही, इंसान जो है वो कोई ना कोई रास्ता निकाल ही लेता है अपने लिए। या तो वो एक दूसरे को अपने ही करेंसी में एक दूसरे की पेमेंट कर रहे होंगे और अगर वो उनसे ऑयल ले रहा है तो ईरान जो है वो उसके बदले में चाइनीज़ प्रोडक्ट्स ही बहुत सारे और ख़रीद रहा होगा। सो इस तरह से मिलजुल के वो अपने इस मसले को हल कर रहे हैं। लेकिन बड़ी हैरत की बात यह है कि इतने सारे सैंक्शंस के बावजूद, जिस सैंक्शंस जो है मतलब यूरोपियन कंट्रीज जो हैं वो भी उन सैंक्शंस की रिस्पेक्ट करती हैं और भी बहुत सारे यूएस के एलाइज कंट्रीज हैं जो कि उन सैंक्शंस की रिस्पेक्ट करते हैं, उसके बावजूद ये 90 बिलियन की ट्रेड आपस में ऑयल के अंदर कर चुके हैं। एक और दोस्त है ईरान का, जो साउथ अमेरिका का एक कंट्री है वेनेजुएला, उसमें भी हालांकि वो खुद भी एक ऑयल रिच कंट्री है लेकिन उसके ऊपर भी बेशुमार सैंक्शंस ऐसे लगा दिए यूएस ने कि वो अपने ऑयल को रिफाइन नहीं कर पा रहे, अपने ऑयल का वो फ़ायदा नहीं उठा पा रहे, बेच नहीं पा रहे उसे। तो उन्होंने क्या किया, ईरान के साथ ये डील की कि आप जो है वो अपना जो क्रूड ऑयल और गैस जो है कॉन्डेंसेट यानी कि एलएनजी टाइप, वो आप जो है हमें दे दो और हमारे मुल्क से जो फ्यूल ऑयल है उसको आप खरीद लो, यानी जो कि अनरिफाइंड, जो कि रिफाइन नहीं कर पा रहे वो वाला ऑयल आप ले जाओ। तो ईरानियन शिप्स आ रही हैं वेनेजुएला में, वो अपना क्रूड ऑयल वहाँ पे देती हैं और वहीं से उनका फ्यूल ऑयल जो है वो लेकर के ईरान में लेकर आ जाती हैं। सो ये चीज़ें हो रही हैं इवन दो कि ये दोनों कंट्रीज वेनेजुएला और ईरान दोनों के ऊपर सैंक्शंस यूएस की तरफ से लगी हुई हैं। और अब एक और जगह से कैस्पी न्यूज़ है, ये बता रहे हैं कि जो ईरान और वेनेजुएला है वो 4
بلین ڈالرز جو ہے اس کے اوپر ٹریڈ انڈسٹری آئل انڈسٹری کی جو ٹریڈ ہے اس کی اتنے پہ پہنچ چکی ہے، اور ان کا ارادہ ہے، ان کی پلاننگ ہے کہ وہ 10 بلین تک اس کو لے کر جائیں، اور اس کے بعد نیکسٹ فیز میں جا کر کے 20 بلین کی ٹریڈ وہ آپس میں آئل اور گیس انڈسٹری کی کریں. سو یہ آپ دیکھ رہے ہو کہ تمام سینکشنز کے باوجود جو ہے وہ یہ تمام کام ہو رہا ہے. سو یو ایس کے لیے یہ ایک نصیحت ہے کہ سینکشنز رجیم کو ختم کیا جائے، اور ان لوگوں کو جن کو تم نے لیبل کر لیا اپنے دشمن، ان کے ساتھ ریپروچمنٹ کرو، ان کے ساتھ ٹریڈ ڈیلز کرو، اور ان کے ساتھ ان کی ٹرمز کو مطلب ایسے نہ کرو کہ تم لائک پوری اپنا مرضی کی اپنی ڈومینیٹنگ قسم کی ٹریڈ ڈیلز ان کے ساتھ ان کے اوپر مسلط کرنے کی کوشش نہ کرو، بلکہ کوئی درمیان کا راستہ نکالو، بیچ میں اپنے دوست ممالک کو بٹھاؤ، اور یہ ایک ٹسل اور وار کی کیفیت کو ختم کرو، تاکہ گلوبل اکانومی جو ہے، جو کہ ریسیشن کا شکار ہے اس وقت، وہ اس مصیبت میں سے نکلیں، اور لوگ جو ہے وہ اور دنیا کے ممالک جو ہے ترقی کے راستے پہ جا سکیں. اب آپ کو میں یہ انرجی وار کی بات بتا رہی تھی، تو قطر کو دیکھ لیں. قطر نے جو ہے وہ ایل این جی کو اپنی جو بہت بڑا دنیا کا سب سے بڑا ایکسپورٹر ہے، اور اس کی خاص بات یہ کہ وہ اس کے پاس سب سے چیپ ایل این جی ہوتی ہے، یعنی کہ اس کی جو ایکسٹریکشن کاسٹ اور ریفائننگ کاسٹ سب سے کم ہے، تو وہ سب سے سستا جو ہے وہ اپنی گیس جو ہے وہ ایکسپورٹ کرتا ہے. اور 25% گلوبل مارکیٹ جو ہے اس وقت بھی قطر کے پاس ہی ہے، لیکن انہوں نے یہ اپنا پلان بتایا ہے کہ ہم جو ہے 85% اس کو مزید ایکسپینشن کریں گے، اور جو نارتھ فیلڈز ان کی ہیں جو کہ 77 ملین میٹرک ٹن اس وقت چلا رہی ہیں، وہ جو ہے ان کو اب 142 ملین میٹرک ٹنز تک لے کر جائیں گے 2030 تک. سو یہ ان کا ارادہ ہے، اور ان کا اسپیشلی ٹارگٹ یہ ہے کہ جب سے یوکرین وار شروع ہوئی ہے اور یورپ کے اندر جو گیس ہے رشیا سے وہ آنا ختم ہو گئی، تو اس کے بعد یہ ہوا کہ یورپ کے ممالک نے جو اپنی کمی ہے، جو گیپ تھا، اس کو فل کرنے کے لیے یو ایس سے مہنگا گیس، مہنگی ایل این جی خریدنی شروع کر دی ہے، جو کہ وہ اپنی فریکنگ سے نکالتے ہیں. تو قطر جو ہے وہ اس کو اپنا ٹارگٹ کر رہا ہے کہ میں اپنی ایل این جی کی پروڈکشن کو بڑھا دوں گا، اور وہ یورپ کو جو کمی ہے، جو ان کو ضرورت ہے، وہ میں پوری کروں گا. بہرحال ایسا نہیں ہے کہ انرجی کی وارز جو ہیں وہ بالکل اسی طرح سے چلتی رہیں گی، کیونکہ زیادہ جو ایڈوانسڈ اکانومیز ہیں دنیا میں، وہ سب شفٹ کرنا چاہ رہی ہیں کہ انٹرنیشنل انرجی ایسوسیشن کی، یہ میں آپ کو دکھا رہی ہوں نیوز، کہ energy world is set to change significantly by 2030 based on today's policy settings alone. یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ رینیوبلس کی طرف، گرین انرجی کی طرف جو رجحان ہے ایڈوانسڈ اکانومیز کا، وہ بہت زیادہ بڑھتا جا رہا ہے، بیکاز آف دا ریزن کہ فاسل فیولز ایک تو ڈپلیٹ ہو رہے ہیں، اور ان کی وجہ سے خام خواہ کی یہ جنگیں جو ہیں یہ بھی ہو رہی ہیں. اور ان کا کہنا ہے کہ آنے والے یہ جو 10 سال ہیں اس کے اندر آپ کو 10 ٹائمز زیادہ جو ہے الیکٹرک کارز جو ہے وہ روڈز کے اوپر نظر آئیں گی. سولر جنریٹڈ انرجی جو ہے وہ بہت زیادہ بڑھ جائے گی. ونڈ مختلف رینیوبلز، جس میں ونڈ انرجی، سولر انرجی، اور جو ہے اسٹورڈ بیٹریز کے اندر جو انرجی ہوتی ہے، اور اس کے علاوہ ہیٹ پمپس اور ادر الیکٹرک ہیٹنگ سسٹمس، وہ کہہ رہے ہیں بہت سارے جو ہے وہ سسٹمس نئے نئے سامنے آ رہے ہیں جو کہ ریپلیس کر دیں گے فاسل فیول سے لی ہوئی انرجی کو. سو شاید تب بھی انرجی وارز چلیں، لیکن ان کا ایک جو فریم ورک ہے، ان کا جو انداز ہے، وہ ڈیفینیٹلی چینج ہونے والا ہے آنے والی دہائیوں میں. سو لیٹس سی اینڈ وش بیسٹ فار دا future of humanity as a whole. Thank you.